हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं दिलचस्प व अजीब। दुनिया में मिसाली मोहब्बत की यादगार ताजमहल, जो मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी महबूब मलिका के लिए तामीर करवाया था, आज भी अपनी पूरी शान और शौकत के साथ कदीम आर्किटेक्चर की मुंह बोलती मिसाल है। दुनिया भर से लाखों लोग इस आलीशान महल को देखने के लिए आते हैं, लेकिन चंद लोग ही इसकी हिस्ट्री से वाकिफ हैं। शाहजहां ने ये महल अपनी जिस मलिका की याद में तामीर करवाया, उसको लोग मुमताज महल के नाम से जानते हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि उसका असल नाम अर्जुमन बानो था और शाहजहां का भी असल नाम खुरम था। 1612 को शाहजहां और अर्जुमन बानो की शादी बड़ी धूमधाम से हुई। हक महर की रकम 5 लाख थी। 1628 को जब शाहजहां तख्त नशीं हुआ तो ताजपोशी के मौके पर अर्जुमन बानो को मुमताज महल का लक़ब दिया। दोनों मियाँ बीवी की मोहब्बत मिसाली थी, जिसमें रोज बरोज इजाफा होता गया। शाहजहां और मुमताज महल के 14 बच्चे थे, जिसमें से आधे जिंदा रहे। मुमताज महल शाहजहां के 14वें बच्चे को जन्म देते हुए फौत हो गई। शाहजहां को अपनी महबूब बीवी की मौत का बहुत ज्यादा दुख हुआ। उसके बाद उसने और कोई निकाह नहीं किया। ताजमहल हिंदुस्तान के शहर आगरा में वाक़ है। इसकी ऊंचाई 73 मीटर है। ताजमहल का मतलब है क्राउन ऑफ प्लेसेस। इस महल की तामीर बुरहानपुर में की जानी थी, जहां मुमताज महल का इंतकाल हुआ था, लेकिन वहां पर इतनी बड़ी तादाद में सफ़ेद मार्बल पहुंचाना मुमकिन न था, जिसकी वजह से इसकी तामीर के लिए आगरा का इंतखाब किया गया। शाहजहां ने इस महल को तामीर करने के लिए 32 मिलियन रुपए खर्च किए। इसकी तामीर 1632 से 1653 के दरमियान की गई। इस शाहकार को बनाने में 22 साल लग गए। ताजमहल में एक बड़ा बाग, रिफ्लेक्टिंग पूल, एक मस्जिद और दीगर मकबरे शामिल हैं। ताजमहल को सजाने के लिए तकरीबन 28 इकसाम के कीमती पत्थर इस्तेमाल किए गए, जो हिंदुस्तान के अलावा दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से मंगवाए गए। टर्कोइज तिब्बत से, जेड चीन से और व्हाइट मार्बल राजस्थान से लाया गया। कहा जाता है कि 1000 हाथी तामीराती सामान को लाने के लिए इस्तेमाल किए गए। ताजमहल के चीफ आर्किटेक्ट उस्ताद अहमद लाहौरवी का ताल्लुक ईरान से था। अगर गौर से देखा जाए तो महल के 4 मीनार सीधे खड़े होने की बजाय बाहर की तरफ झुके हुए हैं। इनको इस तरह से तामीर करने का मकसद ये था कि अगर कोई ज़लज़ले जैसी कुदरती आफत आए तो मीनार गिरने से मकबरे को नुकसान ना पहुंचे। अक्सर कहा जाता है कि शाहजहां ने इस मीज़ार पर काम करने वाले तमाम वर्कर्स के हाथ काट दिए थे, वो इसलिए ताकि वो दोबारा इस तरह का कोई शाहकार ना बना सकें। लेकिन ये बात झूठ पर मबनी है और इसमें कोई सच्चाई नहीं है। शाहजहां और मुमताज महल को ताजमहल के अंदरूनी हिस्से के नीचे दफन किया गया है। मकबरे के चारों तरफ खूबसूरत खताती में अल्लाह के 99 नाम लिखे गए हैं। शाहजहां की दूसरी बीवियों और उसके पसंदीदा खादिम को ताजमहल के बिल्कुल बाहर मकबरों में दफन किया गया है।
تاج محل کو اتنی خوبصورتی اور مہارت کے ساتھ بنایا گیا ہے کہ چاروں طرف سے دیکھنے پر بالکل ایک جیسا نظر آتا ہے۔ تاج محل کا فن تعمیر اسلامی، فارسی اور ہندوستانی انداز کا مجموعہ ہے۔ اس محل کا سب سے نمایاں فیچر سفید گنبد ہے، جسے اکثر پیاز گنبد کہتے ہیں۔ تاج محل جمعے کے روز بند ہوتا ہے اور یہاں صرف دوپہر کے وقت مسلمان نماز کے لیے آتے ہیں۔ شاہ جہاں نے اسی طرح کا ایک محل بلیک ماربل میں تعمیر کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، لیکن شاہ جہاں اور اس کے بیٹے اورنگزیب کے درمیان اقتدار کی جنگ شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے وہ اپنا یہ منصوبہ مکمل نہ کر سکا۔ شاہ جہاں کے بیٹے نے اس سے اقتدار چھین کر اسے نظر بند کر دیا تھا اور اپنی زندگی کے آخری 8 سال وہ قید خانے کی کھڑکی سے تاج محل کو دیکھ سکتا تھا۔ تاج محل ہندوستان میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والی یادگاروں میں سے ایک ہے۔ سالانہ 4 سے 8 ملین وزٹرز اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ کبھی کبھی تو ایک ہی دن 40 سے 50 ہزار وزٹرز اس خوبصورت محل کا نظارہ کرنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ 1857 کی ہندوستانی بغاوت کے دوران انگریزوں نے بہت سارے قیمتی پتھروں کو اس کی دیواروں سے اتار لیا تھا۔ 19ویں صدی کے آخر میں وائسرائے لارڈ کرزن نے ایک وسیع منصوبے کے ذریعے تاج محل کی رینوویشن کا حکم دیا تھا، جو 1908 میں مکمل ہوا تھا۔ تاج محل کے اندر ایک لالٹین میں لارڈ کرزن کا نام لکھا ہوا ہے۔ تاج محل کا سفید سنگ مرمر دن کے وقت کے لحاظ سے آسمانی رنگوں کی عکاسی کرتا ہے، یعنی یہ صبح کے ٹائم گلابی، دن کے ٹائم سفید اور چاند کی روشنی میں اس کا رنگ سنہری نظر آتا ہے۔ تاج محل کی دیواروں پر خطاطی زیادہ تر مقدس کتاب قرآن شریف سے لی گئی ہے۔ تاج محل کی دیواروں کے علاوہ ملکہ ممتاز محل اور شاہ جہاں کے مقبرے پر آیات لکھی گئی ہیں۔ تاج محل کو 2007 میں 100 ملین سے زیادہ ووٹس حاصل کرنے پر دنیا کے نیوز 7 ونڈرز میں شامل کیا گیا۔ خطرناک بات یہ ہے کہ ایئر پولوشن کی وجہ سے تاج محل کا سفید ماربل پیلا ہوتا جا رہا ہے۔ تاج محل کے تحفظ کے لیے اس کے آس پاس صرف الیکٹرک وہیکل چلانے کی اجازت ہے۔ پارکنگ ایریا سے تاج محل میں آنے کے لیے لوگوں کو پیدل آنا پڑتا ہے۔ کسی بھی ایئر کرافٹ کو تاج محل کے اوپر سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے، لہٰذا یہ نو فلائی زون ہے۔ آئی ہوپ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔